अपनी जिंदगी पानी है तो हम खुदावंद यीशु मसीह के पास जाएं, उनसे मिन्नत करें, फरियाद करें और अपने गुनाहों के लिए इल्तिजा करें कि ऐ खुदावंद, हम आइंदा से गुनाह नहीं करेंगे, हमारे गुनाहों को माफ कर और हमको हमेशा की जिंदगी इनायत कर। तो तभी हमको हमेशा की जिंदगी इनायत होगी। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, तो और ये कितना बड़ा मौजज़ा खुदावंद ने किया कि जाहिर की बेटी को जिंदा किया, एक मुर्दे में जान डालना। तौबा की सदा में खुश आमदीद। मैं आपका भाई बाबर मसीह आपके लिए हाजिर हूँ। मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम हो। खुदावंद आप सबके साथ हो। खुदावंद आप सबको बरकत दे। खुदावंद आपकी निगहबानी और हिफाजत करे। खुदावंद आपको तंदुरुस्ती सेहत अनायत फरमाए। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, छोटी सी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट में आमीन लाजमी लिखना। आप सबसे ये मेरी छोटी सी दरख्वास्त था। और इस वीडियो पैगाम को आगे दूसरे बहनों भाइयों तक शेयर भी लाजमी करना। खुदावंद इस वसीले से आप सबको बड़ी बरकत दे। खुदावंद आपकी हिफाजत और निगहबानी करे। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, आज का कलाम मुकद्दस कुछ यूं इस तरह से है। मुकद्दस मत्ती ए खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसका 9 बाप उसकी 18 आयत से लेकर 26 आयत तक खुदावंद का जिंदा पाक कलाम पढ़ा और सुना जाएगा। हमारा आज का नवान है जाहिर की बेटी। जब वो ये बात उनसे कह रहा था, देखो एक सरदार ने आकर उसे सजदा किया और कहा, मेरी बेटी मरी है, लेकिन तू चल कर अपना हाथ उस पर रख तो वो जिंदा हो जाएगी। और यीशु उठकर अपने शागिर्दों के साथ उसके पीछे चला। और देखो एक औरत जिसको 12 बरस से खून जारी था, उसने पीछे आकर उसकी पोशाक का दामन छुआ, क्योंकि वो अपने जी में कहती थी, अगर मैं सिर्फ उसकी पोशाक ही छू लूंगी तो अच्छी हो जाऊंगी। तब यीशु ने पीछे फिर कर उसे देखा और कहा, बेटी खातर जमा रख, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया है। बस वो औरत उसी घड़ी अच्छी हो गई। और जब यीशु उस सरदार के घर पहुंचा तो बांसुरी बजाने वाली और भेड़ को धूम मचाते देखा तो कहा, हट जा, क्योंकि लड़की मरी नहीं बल्कि सोती है। तो वो उस पर हंसने लगे। और जब भेड़ निकाल दी गई तो उसने अंदर जाकर कहा, उसका हाथ पकड़ा और लड़की उठ। और उसकी शोहरत उन तमाम इलाकों में फैल गई। आज के कलाम मुकद्दस पढ़े और सुनने जाने पर खुदावंद की खास बरकत और खुदावंद का शुक्र हो। आज के कलाम मुकद्दस के वसीले से हमारी सब खताएं माफ की जाएं। MC तेरी सताइश हो। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, आज का कलाम मुकद्दस हमको क्या सिखाता है? ये हमारा नवान है, जाहिर की बेटी। जब वो ये बातें उनसे कह ही रहा था, देखो एक सरदार ने आकर उसे सजदा किया और कहा, मेरी बेटी अभी मरी है, लेकिन तू चलकर अपना हाथ उस पर रख तो वो जिंदा हो जाएगी। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, उन लोगों को खुदावंद यीशु मसीह पर भरोसा था कि अगर खुदावंद यीशु मसीह हमारे गर्भ में आएगा और हमारी बेटी को जिंदा करेगा, क्योंकि अगर वो उस पर ईमान नहीं रखते तो वो कभी भी खुदावंद यीशु मसीह के पास ना जाते। उनका ईमान था कि वो खुदावंद यीशु मसीह के पास गए कि हम उसके पास जाएंगे तो खुदावंद उसको जरूर जिंदा करेगा। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, खुदावंद ने मुर्दों में जान डाल दी है, क्योंकि जिसने खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखा, खुदावंद ने मुर्दों में जान डाल दी उसके। तो हम तो भाइयों बहनों कोई चीज नहीं, हमारे दुख बीमारियां, ये परेशानियां, ये बुरी लामतें कोई चीज नहीं है। हम क्यों कर खुदावंद से ईमान रखते हैं
مگر پاکیزگی کے ساتھ کیوں نہیں رکھتے ایمان؟ کیونکہ ہمارا بھی ایسا ایمان ہونا چاہیے کہ ہم خداوند یسوع مسیح پر ایسا ایمان رکھیں کہ ہم خداوند کے آگے فریاد کریں، خداوند ہماری بات کو سنے اور ہماری اس مصیبت کو، دکھ کو، بیماری کو ہماری زندگی سے دور کر دے۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیو، ہم کو بھی ایسا ایمان پانا چاہیے۔ اگر ایسا ایمان ہم نہیں نہ پائیں گے تو ہمارے ایمان کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ بے فائدہ ایمان پھل نہیں لاتا۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیو، آپ سب سے درخواست کرتا ہوں تو وہ آگے اور یسوع اٹھ کر اپنے شاگردوں کے ساتھ اس کے پیچھے چلا، اور دیکھو ایک عورت جس کو 12 برس سے خون جاری تھا اس کے پیچھے آ کر اس کی پوشاک کا دامن چھوا، کیونکہ وہ اپنے جی میں کہتی تھی اگر میں صرف اس کی پوشاک ہی چھو لوں گی تو اچھی ہو جاؤں گی، اس کی پوشاک ہی چھو لوں گی تو اچھی ہو جاؤں گی۔ کیسا ایمان اس عورت نے پایا کہ جس کو 12 برس سے خون جاری تھا اور کوئی حکیم، کوئی ڈاکٹر، کوئی اس کا حل نہ نکال سکا۔ جب انہوں نے خداوند کے معجزوں کے بارے میں سنا کہ خداوند یسوع مسیح وہاں پر معجزے کرتا ہے، وہاں پر معجزے کرتا ہے، تو اسی وقت اس نے دل میں یہ ٹھان لیا تھا، کیونکہ اس کا ایمان پختہ ہو گیا تھا کہ میں خداوند یسوع مسیح میرے پاس سے گزرے گا تو میں نے اس کا دامن ہی چھو لیا نا تو میں اچھی ہو جاؤں۔ کیا خوبصورت ایمان اس عورت نے پایا۔ کیا ہم اپنے ایمان کو اس طرح مضبوط کر سکتے ہیں؟ چاہیے کہ ہم بھی اپنے ایمان کو مضبوط کریں، اپنے ایمان کو مضبوط کر کے خداوند کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کریں، خداوند کی بتائی ہوئی باتوں کو مانیں۔ میرے محترم عزیز بہنوں، تب بھی ہم شفا پا سکتے ہیں۔ اور آگے کی آیت دیکھتے ہیں کہ کیا یسوع نے اس عورت سے کیا کہا۔ تب یسوع نے پیچھے پھر کر اسے دیکھا اور کہا، بیٹی خاطر جمع رکھ، تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا۔ واقعہ ہی اس کا خداوند یسوع مسیح پر ایمان تھا، بھروسہ تھا کہ میں اس کا دامن چھو لوں گی تو میں پاک صاف ہو جاؤں گی۔ جس بیماری میں، جس دکھ میں، جس پریشانی میں، جس تکلیف میں مبتلا تھی، وہ عورت بہت گناہ گار تھی، مگر اس کا ایمان خداوند یسوع مسیح پر تھا۔ تو میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، جو بھی خداوند یسوع مسیح کے پاس گیا اس نے شفا پائی، اس نے دکھوں سے، تکلیفوں سے، پریشانیوں سے نجات پائی۔ ہم کو انہوں نے دوست سمجھا ہے، اپنی اس قوم کو اس نے دوست سمجھا ہے، اور دوست کہا ہے کہ میں اپنے دوستوں کے لیے جان دوں۔ کیوں کر ہم اپنی دوستی کا حق خداوند کے آگے ادا نہیں کرتے؟ کیوں کر ہم خداوند سے اس کے بھروسے کو ٹھیس پہنچاتے ہیں؟ کیونکہ ہم جب گناہ کرتے ہیں نا تو خداوند یسوع مسیح کے بھروسے کو ٹھیس پہنچاتے ہیں۔ ہم کو اپنی زندگیاں اب تبدیل کر لینی چاہیے، ہم کو اب واپس لوٹنا چاہیے اس گناہ بری زندگی کو چھوڑ کر۔ کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے اس گناہ بری زندگی میں، الٹا نقصان ہی ہے، اپنا بھی، ہماری اولاد کا بھی اور ہمارے گھرانے کا بھی۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، اگر ہم نے کوئی آسان بات نہیں ہوتی ہے، بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ یہ اختیار خدا کے پاس ہوتا ہے، یہ اختیار خدا کے پاس ہوتا ہے جان لینے کا اور دینے کا۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، خداوند نے جان ڈال دی اس میں اور وہ زندہ ہو گئی۔ خداوند کی اس علاقے میں شہرت پھیل گئی کہ ظاہر کی بیٹی کو خداوند یسوع مسیح نے زندہ کیا ہے۔ تو میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، ہم کو بھی ایسے ایمان کی ضرورت ہے کہ ہم خداوند سے فریاد کریں، خداوند ہماری دعا کو سنے اور اس مصیبت کو ہم سے ٹالے، اس دکھ کو، اس پریشانی کو ہم سے دور کر دے۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، ہم کو بھی سردار جیسا ایمان چاہیے اور اس عورت جیسا ایمان چاہیے۔ ہم خداوند سے دعا کریں کہ اے خداوند
हमको भी ऐसा ईमान बख्श प्यारे खुदावन, हमको भी ये हिम्मत बख्श, हमको भी ये ताकत बख्श प्यारे खुदावन कि हम ऐसा ईमान पा सकें, हमारी जिंदगी इस वसीले से बेहतर हो, हमारी जिंदगी की वो खताएं, वो दुख, वो परेशानियां जो तेरे पास आने से हमको रोकती हैं, उनको दूर कर दे प्यारे खुदा, हम पर रहम कर दे, फजल कर दे, तंदुरुस्ती बख्श दे। हमारी तमाम इल्तिजाएं मिन्नत तेरे आगे हैं प्यारे खुदा, और तेरे आगे ही इल्तिजा करते हैं प्यारे खुदा। हमारी इस वक्त की फरियाद को सुन, अपनी हजूरी में कबूल फरमा। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, आज के लिए इतना ही। मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम हो। खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आपकी हिफाजत और निगहबानी करे। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, आज का ये पैगाम अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में आमीन लाजमी लिखें, और इस वीडियो पैगाम को आगे बहनों भाइयों तक शेयर भी लाजमी करें। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपकी निगहबानी और हिफाजत करे। आमीन। खुदावंद का शुक्र हो।